अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ाहिद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ज़ाहिद खान ऑफिशियल। आज हम वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब का रियासत मदीना के हवाले से मज़हब कार्ड के इस्तेमाल और तहरीक लब्बैक के हवाले से कुछ अहम बात करेंगे। आप लोग इस वीडियो को ज़रूर मुकम्मल देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब की। आपको अच्छी तरह पता है कि जब से पीटीआई की गवर्नमेंट आई है, इमरान खान साहब अपनी हर स्पीच के अंदर, अपनी हर तकरीर के अंदर रियासत मदीना की बात करते हैं और इस्लाम के बारे में बहुत ज़्यादा बात कर रहे होते हैं। जिस तरह कोई मज़हबी जमात का रहनुमा होता है, उस तरह खान साहब अपनी तकरीर कर रहे होते हैं। और आपको अच्छी तरह पता है कि जब टीएलपी की जानिब से एक एहतजाज किया जा रहा था, तो उस वक़्त रबीउल अव्वल के अंदर खान साहब ने और उस्मान बुज़दार साहब ने एक रहमत लिल आलमीन जो अथॉरिटी का नाम दिया गया और वो बनाई गई, जिसके जो सरबराह थे वो कौन थे वो आपको अच्छी तरह पता है। तो ऐसे लोगों को लेकर आए, उसका मज़हब का इस्तेमाल किया। मज़हब का इस्तेमाल याद रखिएगा कि मज़हब का इस्तेमाल गलत नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर आप अपने आप को फिर मज़हबी जमात डिक्लेयर करें ना, या तो फिर आप मज़हबी जमात रहें या फिर आप अपने आप को कहें कि हम ऐसी जमात हैं जो लिबरल को सपोर्ट करते हैं। आपके वज़ीर कुछ कह रहे होते हैं, खान साहब कुछ कह रहे होते हैं। आपके वज़ीर ये कह रहे होते हैं कि कायदे आज़म मज़हबी पाकिस्तान नहीं चाहते थे, अल्लामा इकबाल ये चाहते थे। तो इस तरह की जब बातें आपके वुज़रा करेंगे, तो फिर ये सब कुछ आपके सामने हो रहा है और इसको आप रोकें ना। फिर अगर आप वाक़ई ही इतना रियासत मदीना को बनाना चाह रहे हैं, तो रियासत मदीना के अंदर ये तो नहीं होता रहा कि एक जमात जो कि सिर्फ़ नामूस रिसालत के लिए निकले, उसने कभी अपनी ज़ात के लिए, अपने वोट के लिए, अपनी सड़कों के लिए, अपने महल्ले के लिए, या फिर उन्होंने कोई ऐसी ऐसी वजह से धरना ना दिया हो, बल्कि सिर्फ़ उन्होंने धरना भी दिया, लाशें भी उठाईं, आप लोगों ने गोलियां भी चलाई, पूरे पाकिस्तान ने देखा, सैकड़ों टीएलपी के वर्कर इस के अंदर शहीद हुए। लेकिन फिर आप नामूस रिसालत की बात कर रहे होते हैं। तो अगर आप नामूस रिसालत की बात कर रहे होते हैं, तो फिर जो टीएलपी के वर्कर हैं, उनके ऊपर जो गोलियां चलाई गई वो किस खाते के अंदर जाएंगी। और जो सियासी माहिरीन हैं, जो सियासत पर बड़ी नज़र रखते हैं, वो खान साहब के बारे में यही कहते हैं कि खान साहब को जब अपनी गवर्नमेंट पर भरोसा नहीं होता कि यानी कि लोग महंगाई की वजह से तंग हैं, वो डिलीवर नहीं कर पा रहे, तो फिर खान साहब मज़हब को लेकर आ जाते हैं, फिर रियासत मदीना की बात करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर 99% जो मुस्लिम हैं, तो जिसकी वजह से वो जो मज़हबी रुझान रखने वाले लोग हैं, उनकी हमदर्दियाँ हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। हालाँकि आप गौर करें कि जब टीएलपी इसी मकसद के लिए निकलती है या टीएलपी इस मकसद का नारा लगाती है, तो फिर ये कहा जाता है कि टीएलपी वाले मज़हब कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। भई वो है मज़हबी जमात है, मज़हबी सियासी जमात। आप अपने बारे में फिर क्यों नहीं कहते कि खान साहब मज़हब कार्ड इस्तेमाल करें? अपनी बारी तो उन वुज़रा के ज़ुबानों पर ताले लग जाते हैं। और इसी तरह मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब के बारे में कहा जाता है कि ये मज़हब कार्ड इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत ज़्यादा बातें जो हैं वो गर्दिश कर रही होती हैं कि ये चीज़ दुरुस्त है, ये चीज़ दुरुस्त नहीं है। रियासत मदीना का नाम लेना, बहुत सारे खान साहब को लोग कह रहे होते हैं कि आप ना लें, कोई कह रहा होता है लें, कोई कह रहा है नहीं लें। अब आ जाते हैं एक और बात पर, टीएलपी के बारे में। बहुत सारे लोग सवालात करते हैं कि जी टीएलपी जो है ये तो इसको किसी ने बनाया था और किसी ख़ास मकसद के लिए इस्तेमाल किया गया था। टीएलपी किसी की बहुत ज़्यादा चहेती है। तो इस तरह की बातें जो बेबुनियाद और झूठ पर मबनी होती हैं, ये ना की जाएँ तो बेहतर है। जब आपके पास इसके बारे में नॉलेज ना हो, तो इस पर आप बात भी ना किया करें। देखें, अगर टीएलपी किसी की चहेती होती या टीएलपी पर किसी का हाथ होता, तो टीएलपी के वर्कर इतनी तादाद के अंदर शहीद ना होते और टीएलपी के साथ जो मुज़ाकरात होते हैं वो कामयाब हो जाते, वो इस तरह नाकाम ना होते, उनकी शूरा को जेलों के अंदर जाना ना पड़ता, उनके सरबराह को इतना अरसा जेल के अंदर ना रहना पड़ता। जिसकी ऊपर कोई शफ़क़त का हाथ होता है, तो वो इस तरह नहीं गिर रहे होते या उठ रहे होते, वो पूरे हिसाब के साथ चल रहे होते हैं और उनकी हर बात कहने से पहले मानी जाती है।
تو اس طرح کا ٹی ایل پی کے ساتھ نہیں ہے. تو اس سے بظاہر یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ٹی ایل پی کے حوالے سے جو باتیں کی جاتی ہیں وہ بالکل آئی تھنک غلط کی جاتی ہیں میری ذاتی رائے کے اندر. اس کے بعد ٹی ایل پی بنی کیسے؟ ٹی ایل پی آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ جب ممتاز قادری کو پھانسی دی گئی اس وقت سب جو سیاسی جماعتیں تھیں، سیاسی مذہبی جماعتیں، اہل سنت کی جتنی بھی جماعتیں تھیں وہ ساری اکٹھی ہوئی اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ہم ان سب جماعتوں کو ختم کرتے ہیں، ایک نئی تحریک کا آغاز کرتے ہیں جو کہ ہمارا نعرہ ہے یا رسول اللہ کا. تو ہم لبیک یا رسول اللہ کے نام سے کوئی تحریک یا تنظیم بناتے ہیں جو سیاست کے اندر بھی ہو اور تمام مذہبی جماعتیں جو اہل سنت کی ہیں وہ بریلوی مسلک کی ہیں وہ سپورٹ کریں. جب یہ سب کچھ کہا گیا تو باقی جو مذہبی جماعتیں تھیں انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی سپورٹ تو ضرور کریں گے لیکن آپ یہ کہیں کہ ہم اپنی جماعتوں کو ختم کر دیں یا ہم اپنی تنظیموں، ہم اپنے اداروں کو ختم کر دیں تو یہ بات درست نہیں ہے. تو اس کے بعد 3 رہنما میدان کے اندر آئے جس کے اندر علامہ خادم رضوی تھے، پیر افضل قادری صاحب تھے اور اہل سنت کا بڑا نام اشرف آصف جلالی تھے. یہ 3 جو تھے انہوں نے پھر ایک تحریک لبیک یا رسول اللہ کی بنیاد رکھی اور جس کے چیئرمین جو تھے وہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی بنے. جب فیض آباد کا دھرنا دیا گیا اسلام آباد کے اندر اس کے بعد ان جماعتوں کے اندر ان رہنماؤں کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے. اشرف جلالی صاحب نے لاہور کے اندر دھرنا دیا فیض آباد دھرنے کے بعد تو جس سے اس کے اندر اختلافات پیدا ہو گئے اور اشرف جلالی صاحب اس سے پہلے اختلافات پیدا ہو گئے تھے. تو پھر پیر افضل قادری صاحب نے کہا تو میں تو سیاست سے پیچھے ہٹ رہا ہوں، لہٰذا میں سیاست سے پیچھے ہٹنے کا اعلان کرتا ہوں، استعفیٰ دیتا ہوں. اور اشرف آصف جلالی اور خادم رضوی کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے جس کے بعد چیئرمین تو اب بھی جو تحریک لبیک تنظیم ایک تحریک بنی تھی اس کے اشرف آصف جلالی ہیں. تو اشرف آصف جلالی نے اپنی سیاسی جماعت بنا لی اور علامہ خادم رضوی نے اپنی جماعت بنا لی. اشرف آصف جلالی کی جو جماعت ہے تحریک لبیک اسلام جو کہ توپ کے نشان پر ہے اور علامہ خادم رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی جماعت تحریک لبیک پاکستان جو کہ کرین کے نشان پر ہے. تو ہمیشہ کبھی جو ہوتی ہیں نا جماعتیں سیاسی ان کے اندر دھڑے جب بن جاتے ہیں نا تو کچھ دھڑے جو ہوتے ہیں وہ نیچے کی طرف چلے جاتے ہیں اور کچھ دھڑے جو ہوتے ہیں وہ اوپر کی طرف آ جاتے ہیں. جیسا کہ آپ مسلم لیگ نون کو جانتے ہیں مسلم لیگ کو جانتے ہیں تو مسلم لیگ کسی زمانے کے اندر بڑی پاور کے اندر ہوتی تھی تو پھر مسلم لیگ کے دھڑے بننا شروع ہو گئے، فنکشن لیگ بن گئی، اس کے علاوہ کاف لیگ بن گئی. تو یہ جو کاف لیگ اور فنکشن لیگ کے یہ جو دھڑے تھے یہ نیچے کی طرف چلے گئے اور نون لیگ کا جو دھڑا ہے یہ اوپر آ گیا. تو اسی طرح یہ ہوا کہ اشرف آصف جلالی کا جو دھڑا تھا وہ بیک فوٹ پر چلا گیا اور تحریک لبیک جو تھی وہ مزید ابھر کر سامنے آ گئی. تو اسی طرح پھر تحریک لبیک چلتی رہی، ٹھیک ہے. اور پھر فیض آباد دھرنے کے بعد 2017 کے دھرنے کے بعد ٹی ایل پی ایک بہت بڑی سیاسی مذہبی قوت بن کر ابھری اور کامیابی سے کامیابی وہ حاصل کرتے رہے. انشاءاللہ اس کے حوالے سے جو آگے اپڈیٹ ہے وہ اگلی ویڈیو کے اندر شیئر کروں گا. ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.